widows and divorcees, provided they were sponsored by their husband. यानी जो विडो हुई हैं या जिनको डाइवोर्स हो गया, अगर उनका वीजा उनके हस्बैंड पे था तो यूएई उनको 1 year ग्रांट करता वीजा का. ये बहुत लोगों को नहीं पता. एग्जैक्टली, बिकॉज बहुत सारी ख़वातीन ज़ाहिर है पाकिस्तान से आती हैं, यहाँ पे शादियाँ होती हैं, हस्बैंड की स्पॉन्सरशिप पे ही होती हैं. सो ऐसे केसेस में व्हाट शुड दे डू? फॉर एग्जांपल, इफ यू आर अ विडो और यू आर अ डाइवोर्सी, सबसे पहले तो आपने, अगेन आप, इट्स एन एक्सपैट कंट्री, इट्स नॉट ऑफ कोर्स योर ओन होम कंट्री, राइट? सबसे पहले आपने देखना आपकी वीज़ा का क्या है. तो यूएई फेडरल अथॉरिटी, जो इमिग्रेशन अथॉरिटी है, वो आपको अलाउ करती है 1 year का ग्रांट वीज़ा. उसमें थोड़ी सी कंडीशंस होती हैं, वो फिर बहुत लंबा हो जाएगा, बट उसमें थोड़ी सी कंडीशंस होती हैं. यू गो टू द हेड ऑफिस, दे विल टेल यू क्या कंडीशंस है, कुछ बैंक स्टेटमेंट्स, कुछ आपको सबमिट करने होते हैं डॉक्यूमेंट्स. उसके बाद आपको 1 year विडो या 1 year डाइवोर्सी होने पे एक वीजा मिलता है. एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज, यूजिंग दैट वीजा यू कैन स्पॉन्सर योर किड. अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू चाट चाय चैटर. हम पाकिस्तानी यूएई से. आज हम एक बहुत इंपॉर्टेंट इशू पे बात करने लगे हैं जिस पे हम अक्सर कबूतर की तरह आंखें बंद कर लेते हैं और हम समझते हैं कि हमारे लीगल इश्यूज़ यूएई में बैठ के अगर कभी हम पे आ गए तो वो ख़ुद ब खुद सॉल्व हो जाएंगे. बट ऐसा नहीं होता. अक्सर जो है वी फाइंड आवरसेल्व्स लॉस्ट इन दीज इश्यूज़. इसलिए आज हमारे साथ बेनिश हैदर हैं जो लीगल कंसल्टेंट हैं. उनसे हम अहम सवाल करेंगे एंड शी विल गाइड अस थ्रू सर्टेन प्रोसेसेस जो हम यूएई में रहते हुए एज एक्सपैट्रिएट्स हमें फ़ॉलो करनी चाहिए और व्हाट एग्जैक्टली सर्टेन सिचुएशंस में हमें क्या करना चाहिए. अस्सलाम वालेकुम बेनी. अस्सलाम वालेकुम. कैसी हैं आप? शुक्र अल्लाह का. कैसी हैं आप? थैंक यू सो मच. अल्लाह का शुक्र है आपने टाइम दिया है हमें. एंड जैसे मैंने इंट्रोडक्शन किया, हम एक्सपैट्रिएट्स चाहे हम यहाँ बहुत सालों से रहते हों तो सर्टेन लीगल इश्यूज़ आ जाते हैं जहाँ पे हम बिल्कुल बाइंड हो जाते हैं. हमें बिल्कुल समझ नहीं आती कि हमें क्या स्टेप्स लेने चाहिए. तो आप जस्ट टू स्टार्ट ऑफ, आप क्या गाइड करेंगे, एडवाइस क्या करेंगे टू पीपल? तो बेसिकली इसमें सबसे पहले तो हमने अंडरस्टैंड करना है कि अभी आप किस सिचुएशन में हैं. मैं हमेशा जब भी इस टॉपिक पे बात करती हूँ ना, तो मैं यही कहती हूँ कि अभी अगर आप ये सुन रहे हैं या आप कोई सेमिनार अटेंड कर रहे हैं या आप कुछ रीड अप कर रहे हैं, इसका मतलब आपके पास वक्त है. तो सबसे पहले वैल्यूएट कीजिए कि आप किस सिचुएशन में हैं. अगर आप किसी अनकंफर्टेबल सिचुएशन में या किसी क्रिटिकल इलनेस की सिचुएशन में, तो आप ये रिसर्च नहीं करेंगे या आप ये सुनेंगे नहीं, तब वक्त कम होता है. और अगर खुदा ना खास्ता कोई डेथ हो गई है फैमिली में इमीडिएट या स्पाउस की, तो देन यू जस्ट गो अराउंड अंडरस्टैंडिंग व्हाट यू नीड टू डू एंड दैट टू व्हेन यू रिकवर द स्ट्रेंथ. तो सबसे पहले तो मेरी एडवाइस शुरू करने के लिए ये होगी कि पहले आप इवैल्यूएट करें. यानी आज अगर आपका कोई शो सुन रहा है या देख रहा है वीडियो, तो उनसे सबसे पहले मेरी रिक्वेस्ट ये होगी कि इसको सुन के थोड़ा सा पॉज दें एंड ट्राई टू अंडरस्टैंड ये क्या कॉन्वर्सेशन आगे बढ़ रही है. And then maybe you may want to take some steps, you may not want to. But at least आपकी awareness होगी. और कभी situation एक आती है, हर किसी पे आती है. This is life, right? So at least if you've heard certain things, you've read certain things, you may be one step ahead than others in terms of knowledge and awareness. So please take a pause, go through it again, hear it again, understand, read up more on it, reach out to people who can help you. That's my first step that I would say anybody जो सुन रहा है वो ये करे. That's really important. So legal issues पे आते हुए हमें, आप कितने सालों से ये कर रही हैं legal issues का काम? 12 years से. तो most common क्या जो है वो issues आते हैं to expatriates? हमें succession में काफ़ी concerns देखने को मिलते हैं. हमें basically personal laws. Honestly यहाँ पे एक तो marriage laws भी काफ़ी, क्योंकि you get married एक सर्टन, और पाकिस्तान और इंडिया में पर्टिकुलरली थोड़ा ये होता है कि डिफरेंट ऑप्शंस होती हैं किस तरह का निकाह, क्या निकाह करना है, फिर उसको यहाँ पे कैसे आपने लीगलाइज करवाना है. तो वो फ्रॉम स्टार्टिंग फ्रॉम मैरिज पे बहुत ज़्यादा डाइवोर्सेस होती हैं. अनफॉर्चुनेट है, बट ऑफ कोर्स एज अ लॉयर हम वी हैव टू से दिस वर्ड. मैं अगेन जब भी इन टॉपिक्स की बात करती हूँ कहती हूँ these sound very outright and very difficult to say, but we have to because it is a problem. हमें काफ़ी divorces देखने को मिलती हैं, काफ़ी concern. उसमें फिर ये होता है कि a lot of people don't know कि करना क्या है और कैसे करना है, और म्यूचुअल है नहीं म्यूचुअल है, डिस्प्यूट्स है, और फिर ऑफ कोर्स सक्सेशन और इनहेरिटेंस में
یہ چیزیں ہم بہت زیادہ دیکھتے ہیں. چونکہ ہم ایکسپیٹس ہیں تو نو میٹر ہم کتنا اپنی فیملی یہاں بنا لیں, بٹ ایک سپورٹ سسٹم جو ہے نا اور ایک نالج جو اپنے ملک کی بات ہوتی ہے وہ ایکسپیٹ ملک میں آپ کو گیدر کر کے ملتی ہے. اگر آپ کو کوئی انفارچونیٹ انسیڈنٹ اپنے ملک میں ہوا ہے نا تو آپ کو سسٹم سپورٹ کر دے گا, بیکاز آپ کا اپنا ملک ہے, بچپن سے آپ نے یہ چیزیں دیکھی ہیں. بٹ ایکسپیٹس کے رولس فرق ہوتے ہیں, یہاں پہ آپ رولس کے علاوہ کچھ کر نہیں سکتے. میں آپ سے یہی پوچھنے والی تھی کہ ایز ایکسپیٹریٹس ہمارے لیے رولس ڈفرینٹ ہے کیا؟ فار ایگزامپل ہم لے لیتے ہیں, آپ نے ابھی شادی اور ڈائیورس کی بات کی. فار ایگزامپل شادی کر کے آتے ہیں تو اس کے لیے بھی ہمیں رجسٹر کرنا پڑتا ہے یہاں پہ؟ نہیں, یہاں پہ رجسٹر نہیں کرنا پڑتا, بٹ آپ کو سارے ڈاکیومنٹس اٹیسٹیشن کے لیے لانے پڑتے ہیں, آپ کو سارے ٹرانسلیٹڈ ڈاکیومنٹس لانے پڑتے ہیں. پھر جب وہ یہاں آتے ہیں تو پھر یہاں پہ اٹیسٹ ہوتے ہیں, اس کے بعد جا کے آپ کی کوئی اسپانسرشپ, کوئی ویزا. سو مے بی اف آئی سے لائک اے نارمل لائف آف این ایکسپیٹ کپل, وہ کیا ہو سکتی ہے لیگل میں. آپ کی شادی ہوئی ہے, آپ یہاں آئے ہیں, سب سے پہلے میری ایڈوائس یہ ہوگی کہ بجائے پلیز یہاں آ کے آپ کو ریئلائز ہو ہمارا تو نکاح نامہ جو ہے وہ ٹیسٹ ہی نہیں ہوا ہوا. ایک ہوتا ہے نکاح نامہ نادرا سے یا جو بھی, اگر انڈیا کی بھی کوئی اتھارٹی ہے, پاکستان کی اتھارٹی نادرا ہے, ان سے رجسٹر ہوا ہے, وہ آ گیا آپ کا, آپ لے آئے اور آپ سیٹل ہیں یہاں پہ. کل کو کوئی ضرورت ہے اور آن دا برتھ آف یور چائلڈ, تو سب سے پہلا اسٹیپ ہے آپ کا اپنا میرج سرٹیفکیٹ جو ہے وہ اٹیسٹڈ ہونا چاہیے. ٹیسٹڈ کہاں سے ہونا چاہیے؟ بتا رہی تھی اس میں اٹیسٹڈ میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کو یو اے ایمبیسی اور منسٹری آف فارن افیئرس, تو آپشن یہ ہے کہ آپ یہاں سے بھی ڈسپیچ کر سکتے ہیں. بہت ہے, کچھ میں نے بھی اپنے کچھ سرٹیفکیٹ یہاں سے بھیجے تھے, بٹ بہتر ہے اگر آپ کو نالج ہے تو پھر آپ وہیں سے کرا کے لائیں. سو دیٹ سیوز یو اے بٹ آف کاسٹ, اے بٹ آف ٹائم. پھر یہاں آتے ہیں تو یہاں سے موقع سے ٹیسٹ ہوتا ہے, تو پھر وہ ویلڈ ہے فار یوز, چاہے آپ یوز کریں یا نہ کریں. بٹ مے بی اگر آپ اپنے اسپاؤس کی اسپانسرشپ میں تو آپ کو چاہیے ہوگا. اگر آپ نے کسی جاب پہ اپلائی کرنا ہے اور آپ کا ہاؤس وائف کا ویزا ہے تو وہ سو مینی ٹاپکس. ایجوکیشنل ڈگریز کے لیے بھی سیم ہے نا؟ ایجوکیشن ڈگریز کے لیے بھی سیم ہے. تو یو سرٹیفکیٹس, بیسکلی اینی سرٹیفکیٹس دیٹ یو تھنک, برتھ سرٹیفکیٹ, میرج سرٹیفکیٹ, ایجوکیشنل ڈگریز, all of these need to be attested and legalized. ہماری ٹرمینالوجی میں اس کو کہتے ہیں attestation and legalization. Of course there are ways that you can do it while you come here. تو یہ نہیں ہے کہ وہاں سے کرا کے نہیں لائے, that's a problem. But it's just a bit of extra cost and extra time جو آپ کو لگتا ہے, but you can of course do that here. تو یہ next step ہوگا میرے خیال سے کہ if you're married and you've come here تو آپ پلیز یہ سارے سرٹیفکیٹس جو ہیں, اگر آپ کے بچے کی برتھ پاکستان, انڈیا یا اپنے ہوم کنٹری میں ہو رہی ہے تو آپ وہ سرٹیفکیٹ اٹیسٹ کر کے لائیں. اچھا, برتھ سرٹیفکیٹ. بالکل بالکل. پھر اسپانسرشپ, پھر ویزا. بہت لوگ یہ کرتے ہیں کہ وزٹ ویزا پہ بچوں کو لاتے ہیں. اگر فار ایگزامپل پاکستان میں برتھ ہوئی ہے یا انڈیا میں, وہ بچہ وزٹ ویزا پہ آ جاتا ہے and then they switch the visa. یہ ایک ہی آپشن ہے, ان کنٹری سوئچنگ the visa, that's one option. دوسری آپشن یہ ہے کہ بہت لوگوں میں جو فادرز ہیں وہ پھر فلائی آؤٹ کر جاتے ہیں جلدی, وہ آ کے اسپانسر کرتے ہیں. تیسری آپشن پھر یہ ہے کہ آپ کمپلیٹلی وہاں سے پروسیس کریں. آف کورس ڈفرینٹ کاسٹ ویریشنز ہوتی ہیں کیونکہ آپ ایجنٹس یوز کرتے ہیں, تو یہ چیزیں بہت ضروری ہیں ان ٹرمز آف سرٹیفکیٹ. ایک اور چیز بفور اف وی گو آن ٹو دی نیکسٹ subject or anything, power of attorney, and I think you may want to discuss that, but any couple or any family member, اگر بچے آپ کے ایڈلٹ ہیں تو ایک دوسرے کو پاور آف اٹرنی دینا اور وہ پاور آف اٹرنی کا ویلڈ ہونا بھی بہت ضروری ہے. اچھا, what exactly does it mean? So power of attorney is basically a power جو میں آپ کو بھی دے سکتی ہوں, میں اپنے اسپاؤس کو بھی دے سکتی ہوں, میرے اگر میجر بچے ہیں تو میں ان کو بھی دے سکتی ہوں. It basically it's a document, ٹھیک ہے, اس کو کرانے کا بھی ایک پروسیس ہوتا ہے, بٹ اٹس اے ڈاکیومنٹ دیٹ الاؤز someone to carry out certain tasks on your behalf. یعنی اگر اگین میں پاکستان میں, اب کووڈ کے ٹائم سے میں پاکستان میں پھنس گئی ہوں, اگر میں نے اپنے اسپاؤس کو پاور آف اٹرنی دی ہوتی اور یہاں پہ اگر کوئی انویسٹمنٹ ہے یا کوئی کمپنی ہے یا کوئی آفس کا کام ہے یا کوئی گریجویٹی ہے یا اینی بینک میٹر آلسو, تو اگر میں نے وہ پاور آف اٹرنی دی ہوتی تو میرے اسپاؤس جا کے آرام سے وہ کام کمپلیٹ کر سکتے ہیں, یا بچے اگر میجر ہیں آپ کے, something as basic as that to something as detailed as اگر I'm going through critical illness, اس سے پہلے میں نے پاور آف اٹرنی دی ہوئی تھی تو میری critical illness میں میرے ایسٹ یا بینک یا جو بھی سارے میٹرز ہیں وہ something as small as cars as well, یا جو بھی آپ کی کمیوٹ ہے, جو ڈاکیومنٹس ہیں
किसी ने वो अगर हैंडल करना है आपके behalf पे, तो power of attorney is a document that allows someone else to undergo those transactions on your behalf legally and validly. अच्छा, यानी बच्चों के लिए भी है और आपके स्पाउस के लिए भी है मेजरली. सो ये जो पावर ऑफ अटर्नी है आप बता रही हैं, उसका लीगल डॉक्यूमेंट बनाना ज़रूरी है. इट्स नॉट जस्ट अ लेटर जो हम लिख सकते हैं. ओके, सो हाउ डू वी प्रोसेस पे मैं एक एग्जांपल देती हूँ. अब हमारे पास रिसेंटली एक इंक्वायरी आई थी. उस इंक्वायरी में उन्होंने पावर ऑफ अटर्नी दी हुई थी. हस्बैंड वाइफ बेटे आपस में इनकी पावर ऑफ अटर्नी थी, बट उनकी पावर ऑफ अटर्नी सिर्फ उनके प्रोफेशनल काम तक थी. वो लोग शेयर होल्डर्स थे कंपनी में, तो उन्होंने एक दूसरे को दी थी. तो हमने उनको सबसे पहले ये एडवाइस दी कि आपने ये दिया तो है, लेकिन कभी पर्सनल मैटर आ गया, उसकी तो आपने एक दूसरे को अथॉरिटी दी ही नहीं हुई. बैंक में कुछ फ्रीज हो गया, कोई जा नहीं सकता, बिकॉज एक्सपैट कंट्री है. तो आपकी अगर कोई इंसिडेंट होता भी है, डॉक्टर तक जाना, हॉस्पिटल तक जाना, मे बी यू मस्ट मे बी ऑन बेड रेस्ट, तब कौन आपके सारे काम कर सकता है. या समथिंग एज बेसिक, अगेन बिकॉज इनके रूल्स अपने हैं, समथिंग एज बेसिक एज इजारी रिन्यूअल या कार का रिन्यूअल, ये सब डॉक्यूमेंट्स आपके बिहाफ पे कोई कर सकता है. अगर पावर ऑफ अटर्नी, आप पावर ऑफ अटर्नी कैसे करते हैं? अब मैं आपको पावर देना चाहती हूँ, तो आप ये ऑनेस्टली लॉयर से भी करवा सकते हैं, या टाइपिंग सेंटर्स होते हैं उन पे भी जाके करवा सकते हैं. डिपेंड आपको किस तरह की सर्विस चाहिए. अगर आप किसी लॉयर से डिस्कस करते हैं तो आपको एक्सप्लेन कर देंगे कि क्या क्या चाहिए. अगर टाइपिंग सेंटर पे जाएंगे तो उनके फॉर्मेट्स होते हैं, वो आपको दे देंगे. अगर मैं कहूँ जी मुझे अस्मा को एक पावर ऑफ अटर्नी देनी है कि मेरा एक पर्टिकुलर मैटर है वो संभाल ले, वो स्पेसिफिक पावर ऑफ अटर्नी होती है, तो हम जाएंगे लॉयर के पास, लॉयर ड्राफ्ट करेंगे पावर ऑफ अटर्नी. अब यहाँ पे पावर ऑफ अटर्नी विदाउट अरेबिक ट्रांसलेशन वैलिड नहीं होती, ये भी एक पॉइंट. ठीक, तो इंग्लिश में ड्राफ्ट होगी, लॉयर ने ड्राफ्ट कर दी, उसके बाद ट्रांसलेटर के पास जाएगी, ट्रांसलेट होगी. देन अनदर थिंग, इफ समबडी इज पिचिंग कि जी हम ट्रांसलेटर हैं, यहाँ पे ट्रांसलेटर्स भी लीगली वेरीफाइड होते हैं मिनिस्ट्री ऑफ जस्टिस. ओह दैट इज ओके. तो हर कोई ट्रांसलेटर नहीं बन सकता. तो आपकी फॉर एग्जांपल अगर लॉयर है, लॉयर ने आपकी पावर ऑफ अटर्नी लिख दी, उसके बाद लॉयर ने लीगल ट्रांसलेटर को भेज दे, तो वो उनकी ऑफ कोर्स उनको पता है कि कौन कौन अप्रूव है, या आपने खुद भी करानी है. आप एक ट्रांसलेटर के पास ले जाते हैं. ट्रांसलेटर हैज टू बी द ट्रांसलेटर जो मिनिस्ट्री ऑफ जस्टिस से अप्रूव्ड है, क्योंकि वो पावर ऑफ अटर्नी पे एक स्टैंप लगाएगा. लीगल ट्रांसलेटर चाहिए. ट्रांसलेटर की स्टैंप. द लीगल ट्रांसलेटर इज द ओनली वन दैट कैन ट्रांसलेट फॉर एग्जांपल लाइक अ पावर ऑफ अटर्नी. वो जब ट्रांसलेट हो जाएगी, फिर वो स्टैंप होगी ट्रांसलेटर की स्टैंप से. फिर आपने उनको कहना है 3 ओरिजिनल कॉपीज, नॉट इवन 1. 3 कॉपीज आपके पास आएंगी. अब आपके पास आ गई. अब पावर मैंने देनी है अस्मा को, राइट? आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है. यू आर द टेकर ऑफ द पावर, आई एम द गिवर ऑफ द पावर. ठीक, आप सॉर्ट ऑफ अटर्नी बन गई, मैं प्रिंसिपल बन गई. मैंने पावर देनी है, तो आई हैव टू गो टू पब्लिक नोटरी. बर्शा में भी है, ये सबसे कॉमन यही सुना हुआ है, बर्शा में जो है आई हैव टू गो टू पब्लिक नोटरी. वहां पे मैंने टोकन लेना, 3 कॉपीज, लीगल ट्रांसलेशन, स्टैम्प, ये जरूरी. वो मुझे अपॉइंटमेंट मिलेगी उसी वक्त, वॉक इन है, मुझे टोकन लेना, मुझे अपॉइंटमेंट मिलेगी. फिर वेरीफाई होंगे डॉक्यूमेंट्स, फिर नोटरी जो है वो आपकी ट्रांसलेशन चेक करेगी. तो इसीलिए ट्रांसलेटर भी आप कौन सा यूज करते हैं बहुत इंपॉर्टेंट. If the notary is comfortable with the translation, कभी-कभी होता है आपको changes भी करनी पड़ती हैं, then you have to go back to the translator, pay them again possibly for another amendment. Then, if it's confirmed by the public notary, फिर public notary आपको notarize करके देते हैं. आप sign करते हैं notary के सामने, और फिर वो stamp लगा के देते हैं, जो गवर्नमेंट ऑफ दुबई का एक इन डॉक्यूमेंट्स के पीछे व्हाइट कलर का स्टैम्प होता है. That is a document which is a valid power of attorney. 3 कॉपीज क्यों होती हैं? एक नोटरी खुद रखते हैं अपने रिकॉर्ड में, ताकि अगर गुम भी जाए, you can always go to the notary and ask for it again. But that is their record. एक होते हैं जो दे रहे हैं अथॉरिटी उनके रिकॉर्ड के लिए, और एक जिनको मिल रही है उनके. आपके पास पावर ऑफ अटर्नी आ गई मेरी. अब Vinesh is stuck in Pakistan. Just something as basic. Or Vinesh is critically ill. Asma, my car renewal is due. Can you help me with that? अब कार रिन्यूअल के लिए आप जाते हैं तस्जील फॉर एग्जाम्पल, राइट? अब तस्जील तक अथॉरिटी मांगेगा, आपके नाम पे नहीं है कार रजिस्ट्रेशन, आपके नाम पे कार इंश्योरेंस नहीं है. हाउ आर यू कमिंग इन? यू कमिंग इन बेस्ड ऑन दैट वैलिड नोटराइज्ड पावर ऑफ अटर्नी. So they will not accept anything else. Anything to do with government के कोई भी आपने government या banks के भी. Okay, so nothing is going to. For example, that's one example. The other example can be
okay, I may be an employee, Asma, my salary is coming, or it's been 2 years I'm stuck in Pakistan because of, just an example, because of COVID, so I have to resign, so can you please collect my gratuity because I may just move back, या शायद मैं क्लोज करूँ बैंक अकाउंट. अब बैंक के पास आप जाएंगी, किस अथॉरिटी में आप सही ग्रेचुटी या किस अथॉरिटी में आप विड्रॉ करिए, दैट इज द पावर ऑफ अटर्नी. अब मतलब मैंने इतनी कोशिश की है अवेयरनेस सेशंस करने की, बट पावर ऑफ अटर्नी इटसेल्फ एक इतना टॉपिक है जिसपे लंबा टाइम लग जाता है, तो मुझे हर सेशन में मौका नहीं मिलता इसको डिटेल में एक्सप्लेन करने का विद एग्जांपल्स एज वेल. अब ये बैंक का एक एग्जांपल हो गया. फिर दूसरा एग्जांपल है, फॉर एग्जांपल आई एम क्रिटिकली इल एंड आई एम इन दुबई, but I cannot go and collect some money. तो इसकी कॉस्ट कितनी होती है विनेश? If I'm not wrong, some 300 dirhams. Okay. And this is for how long? इसकी validity? इसकी generally validity होती है, आप एक validity term डाल सकते हैं. कभी कभी हमने कोर्ट्स में देखा है कि 3 to 5 years के बाद वो नहीं एक्सेप्ट करते, लेकिन फिर हम लॉयर्स उसको ऐसे प्रूव करते हैं कि भाई लास्ट ट्रांजैक्शन इस पावर ऑफ अटर्नी को यूज करके 3 months पहले हुई थी. इसका मतलब ये कंसिस्टेंट पावर है जो मैंने दी हुई है. अब अस्मा ने 2 महीने पहले यूज की है या 3. अगर अस्मा ने 2 साल पहले यूज की थी तो फिर जज को प्रूव करना कि 5 years पुरानी पावर ऑफ अटर्नी जो 2 years पहले यूज हुई थी लेटेस्ट, वो वैलिड है. वो फिर अगर फॉर एग्जाम्पल, एंड यहाँ पे ऐसी सिचुएशंस ऑफ कोर्स यही होते हैं, डिफ्रॉडिंग, मिसरिप्रेजेंटेशन. अगर एक पावर ऑफ अटर्नी होल्डर चला जाए और कहे कि भाई मैंने ये ट्रांजैक्शन करनी है और वो पावर ऑफ अटर्नी 10 साल पुरानी है, तो वो थोड़ा सा क्वेश्चन मार्क आता है. तो इट शुड आल्सो नॉट बी एक्सेप्टेड एवरीवेयर अनलेस मे बी से यू कैन प्रूव कि अभी लेटेस्ट ट्रांजैक्शन इस पे हुई है. तो नॉर्मली 3 to 5 years के लिए पावर ऑफ अटर्नी. बेसिकली आप रेकमेंड करती हैं एज अ लीगल कंसल्टेंट कि एवरीवन जहाँ पे ऐसे केसेस हों, बहुत ज़्यादा डीलिंग्स हो रही हैं उनके गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स में, बैंक्स में, आपने कहा उनके सबके पास ये होनी चाहिए, दे शुड मेक दिस डॉक्यूमेंट. They should not just जहाँ पे बहुत ज़्यादा ट्रांजैक्शन हो रही हो, मेरे ख्याल से जहाँ पे आपका थोड़ा सा, जहाँ पे आपको से 5 से 7 साल हो गया ना दुबई में, that means हाँ, क्योंकि of course as expats people come here 1 year, then हमारा जो जनरल, फिर अब हम 3 साल, अच्छा अब 5 साल, अब फिर 10 साल, फिर 15 साल. So I think after 7 years, so ऐसे डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए because it sort of starts becoming home, right? तो होम के लिए तो कुछ तो you need to prepare for certain documents. विनेश, हमने शुरू की थी बात शादी से और शादी से, डाइवोर्स से. बिफोर आई मूव ऑन टू सम नेक्स्ट टॉपिक, आई जस्ट वांट यू टू एक्सप्लेन कि डाइवोर्स के केस में क्या करना चाहिए, व्हाट एग्जैक्टली शुड पीपल डू. सो बेसिकली एंड अच्छा कि आपने ये यू टच दिस टॉपिक. डाइवोर्स में ऑफ कोर्स यहाँ पे ओनली एमिरातीज कैन अपेयर बिफोर कोर्ट. ये बहुत लोगों को पता भी है, बट एज अ जनरल रूल हम लोग जाके कोर्ट में अपेयर नहीं हो सकते. हमारे पास लॉयर लाइसेंस नहीं होता, हमारे पास लीगल कंसल्टेंट लाइसेंस होता है. इवन द अरब्स, अनलेस इनकी 1-2 एक्सेप्शंस हैं, बट दे डोंट, हम इसको कहते हैं राइट ऑफ ऑडियंस, दे डोंट हैव राइट ऑफ ऑडियंस बिफोर अ जज. तो कोर्ट सिर्फ आपकी लोकल्स जाते हैं. इसीलिए जब भी आप किसी लॉयर के पास जाएं, आप उनसे डिस्कस करें कि वो कैसे आपको कोर्ट तक रिप्रेजेंट कर सकते हैं, क्योंकि कभी कभी मैटर्स कोर्ट से पहले रिजॉल्व हो जाते हैं, कभी कभी मैटर्स कोर्ट तक जाते हैं. तो आपको पता होना चाहिए कि उनका क्या प्रोसेस है. अब हम लोग जैसे यूज करते हैं कुछ लोकल्स को, वो उनके थ्रू हम मैटर्स कोर्ट लेके जाते हैं. तो इसीलिए डाइवोर्स आपने कहा, वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड. एक होती है डिस्प्यूटेड डाइवोर्स, एक होती है म्यूचुअल डिवोर्स. जो म्यूचुअल डिवोर्स है ना, और ये अगेन मिसकंसेप्शन है जो बहुत लोगों को नहीं पता होगी, उसका अब अनफॉर्चुनेट सिचुएशन आ गई, राइट? इट्स नॉट अ प्लेजेंट सिचुएशन बट यू हैव टू हैंडल इट. तो उसमें बजाय गोइंग टू अ लॉयर, देयर आर लॉट ऑफ थिंग्स इन अ म्यूचुअल डिवोर्स दैट यू कैन डू योरसेल्फ. बिकॉज जब आप डिवोर्स से गुजर रहे होते हैं, इट्स सो अनप्लेजेंट एंड सो डिस्टर्बिंग दैट यू डोंट वांट टू इनकर एक्स्ट्रा कॉस्ट और एक्स्ट्रा प्रोसीजर्स, एक्स्ट्रा डीलिंग विद एनी लॉयर्स. कुछ लोगों के लिए लॉयर से डील करना प्लेजेंट नहीं होता, व्हिच इज कंप्लीटली अंडरस्टैंडेबल. तो उसमें जो म्यूचुअल डिवोर्स होती है ना, म्यूचुअल डिवोर्स में आपको बेसिकली you have to sit with your spouse. आपने अंडरस्टैंड करना है कि कहाँ आप एक दूसरे के साथ एग्री कर रहे हैं, क्या बाइफिकेशन हो रही है, क्या कस्टडी हो रही है, और फिर आप एक ड्रॉ करते हैं म्यूचुअल डिवोर्स सेटलमेंट एग्रीमेंट. ये जब आप ड्रॉ आप कर लेते हैं ना, इसका एक फॉर्मेट है. तो उस फॉर्मेट के लिए आप किसी को कंसल्ट कर सकते हैं फॉर श्योर, बट इसका एक फॉर्मेट है. वो फॉर्मेट पे जब आप ड्राफ्ट करवा लेते हैं एंड यू बोथ एग्री. बहुत दफा ये होता है हमारे पास क्लाइंट्स आते हैं या इंक्वायरीज आती है जो कहते हैं जी म्यूचुअल डिवोर्स है, पर जब आप बैठते हैं ना लिखने,
وہ ڈسپیوٹڈ ہو جاتی ہیں because you don't end up agreeing. تو ہم بہت دفعہ ان کو ٹیک آن کرنے سے کلائنٹس کو ٹیک آن کرنے سے پہلے کہتے ہیں آپ پلیز گو اینڈ جینوئنلی ڈسکس اف اٹس میوچل اور ناٹ. ونس یو ڈو دیٹ اگین وہ ڈاکیومنٹ لیگلی ٹرانسلیٹ ہوتا ہے, لیگلی اسٹیمپ ہوتا ہے, اینڈ دین یو گو ٹو دا فیملی سیٹلمنٹ سینٹر ہے ان کا, وہاں پہ آپ سبمٹ کرتے ہیں اور پھر وہ اپروو ہوتا ہے. یو کین ڈو آل آف دس ایکسیپٹ مے بی تھوڑی سی گائیڈنس لے لیں آپ کے ڈرافٹ کیسے کرنا ہے. یو کین ڈو آل آف دس یورسیلف. So you don't need legal help or anything on I suppose اگر لیگل ہیلپ ہے بھی تو جو سیٹلمنٹ سینٹر ہے نا اس میں آپ کو خود جانا ہوتا ہے ایون ود دی لائر. تو یہ بھی ایک مسکنسیپشن ہے کہ اوکے ناؤ وی اگریڈ ٹو پارٹ ویز میوچولی, اب ایک اور ایکسپینس یو کین ڈو دس یورسیلف. پھر آپ جاتے ہیں, پھر ڈائیورس سرٹیفکیٹ آتا ہے. widows and divorcees, provided they were sponsored by their husband. یعنی جو ویڈو ہوئی ہیں یا جن کو ڈائیورس ہوئی ہے, اگر ان کا ویزا ان کے ہسبینڈ پہ تھا تو یو اے ای ان کو 1 year گرانٹ کرتا ویزا کا. یہ بہت لوگوں کو نہیں پتا. ایگزیکٹلی بیکاز بہت ساری خواتین ظاہر ہے پاکستان سے آتی ہیں, یہاں پہ شادیاں ہوتی ہیں, ہسبینڈ کی اسپانسرشپ پہ ہی ہوتی ہیں. سو ایسے کیسز میں واٹ شوڈ دے ڈو؟ فار ایگزامپل اف یو ار اے ویڈو اور یو ار اے ڈائیورسی, سب سے پہلے تو آپ نے اگین آپ اٹس این ایکسپیٹ کنٹری, اٹس ناٹ آف کورس یور اون ہوم کنٹری رائٹ. سب سے پہلے آپ نے دیکھنا آپ کی ویزا کا کیا ہے. تو یو اے ای فیڈرل اتھارٹی جو امیگریشن اتھارٹی ہے وہ آپ کو الاؤ کرتی ہیں 1 year کا گرانٹ ویزا. اس میں تھوڑی سی کنڈیشنز ہوتی ہیں, وہ پھر بہت لمبا ہو جائے گا, بٹ اس میں تھوڑی سی کنڈیشنز ہوتی ہیں. یو گو ٹو دا ہیڈ آفس, دے ول ٹیل یو کیا کنڈیشنز ہیں, کچھ بینک اسٹیٹمنٹس, کچھ آپ کو سبمٹ کرنے ہوتے ہیں ڈاکیومنٹس. اس کے بعد آپ کو 1 year وڈو یا 1 year ڈائیورسی ہونے پہ ایک ویزا ملتا ہے. ایک اور بہت امپورٹنٹ چیز, یوزنگ دیٹ ویزا یو کین اسپانسر یور کڈ. اوکے دیٹس ریئلی امپورٹنٹ. ہاں میں بچوں کا بھی پوچھنے والی تھی. اچھا, تو اس کیس میں ایک آپ نے ابھی یہ بات کی اس والی ڈائیورس کی, ایک ڈسپیوٹیڈ ڈائیورس کی بھی آپ بات کری تھی, وہ کمپلیکیٹڈ ہوتی ہے کیا بات؟ ڈپینڈس کتنے ڈسپیوٹ ہے, پھر کسٹڈی میں آ جاتا ہے, ایسیس میں آ جاتا ہے, وہ کورٹ ہی جائے گی, وہ کورٹ جاتی ہے. آپ کو تھوڑا سا ٹائم کورٹ فورس کر کے دیتا ہے فار اے میڈیشن, بٹ اف یو ڈونٹ ریچ اینی سیٹلمنٹ تو پھر وہ آپ کے کورٹ پروسیس میں جاتی ہے. I just want to focus on women because you know men اگر جاب کر رہے ہیں یہاں پہ پاسبلی ان کے پاس ویزاز ہیں, ان کے پھر بھی قدم جمے ہوئے ہیں, سپورٹ سسٹم پھر بھی ہے, سسٹم چل رہا ہے, تو مسئلے میں آتی ہیں تو وہ ایسی خواتین آتی ہیں ہماری جو یہاں آ جاتی ہیں, دے ڈیپینڈنٹ آن ہسبینڈس, اور اس کے بعد جب ڈائیورس ہو جاتی ہے تو بچے بھی ہوتے ہیں. اب بچوں کی کسٹڈی کا چکر آتا ہے تو وہ لیگلی ایشو کیسے سالو کر سکتی ہیں؟ اور پیسے اگر مطلب فائنینشیل سپورٹ اگر ہسبینڈ کنٹینیو کرے گا نہیں کرے گا, یہ ساری چیزیں کیسے کنٹینیو؟ ایگزامپل لے لیتے ہیں, آئی تھنک وہ سب سے بہتر ہے. فار ایگزامپل ایک خاتون ہے, ان کو ڈائیورس ہوئی, وہ ہسبینڈ کی اسپانسرڈ تھی, ان کے 2 minor بچے. لیٹس ٹیک دس ایگزامپل رائٹ. تو سب سے پہلے اب ڈائیورس ہو گئے, سب سے پہلے تو ویزا کا کام کرنا. وہ ویزا لیتی ہیں 1 year کا, ٹھیک, اس کے بعد وہ اپنے بچوں کو اسپانسر کرتی ہیں. جب یہ سب کچھ ہو گیا پھر انڈرسٹینڈ کرنا ہے کہ انہوں نے آگے اب رہنا کہاں پہ. یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں بیکاز بھی اگر وہ اسپانسر کی اپنے ہسبینڈ تو میں بھی سچویشن میں آتے ہیں نا, تو تب آپ جیسے آپ نے شروع میں ہی کہا کہ ہم پڑھتے ہیں, اس کے بعد میں پھر ہم جاننے کی کوشش کرتے ہیں, اس کے وداؤٹ ہمیں پتہ ہی نہیں ہے یہ باتیں. تو اگر ہمیں پہلے پتہ ہو تو وی ورک ٹورڈز اٹ. ایگزیکٹلی ایبسلیٹلی. تو اچھا, سب سے یہ ویزاز ہو گئے, ڈاکیومنٹس ہو گئے, اس کے بعد آپ کے اپنے جو ڈاکیومنٹس ہیں, بچوں کے برتھ سرٹیفکیٹ کہاں رکھے ہوئے ہیں, پاسپورٹ, چھوٹی چھوٹی چیزیں, بٹ پلیز ان کا دھیان رکھنا اتنا ضروری ہے. بچوں کے پاسپورٹس کہاں ہیں, بچوں کے برتھ سرٹیفکیٹس کہاں ہیں, بچوں کے ایجوکیشن ڈاکیومنٹس کہاں ہیں, کس اسکول میں ایڈمیشنز ہیں. پھر اسکول میں جا کے گارڈین کا نام بھی چینج کرنا. چھوٹی سی چیزیں ہیں پر ہم نہیں دھیان رکھتے. اس کے بعد بینک اکاؤنٹ آپ کا اپنا تھا یا جوائنٹ تھا آپ کے ہسبینڈ کے ساتھ, اگر جوائنٹ تھا تو سیپریٹ کرنا. پھر آپ کہاں رہ رہی ہیں. رہنے کا یہ مطلب ہے کہ لیز ہوتی ہے, لیز کے بعد اجاری ہوتا ہے, اجاری ہوتا ہے رجسٹرڈ لیز. تو بھائی میں جو بھی رجسٹر ہوتی ہے لیز, اس کو آپ اجاری کہتے ہیں. وہ ہسبینڈ کے نام پہ تھا, اس کا مطلب کل کو رینیول بھی آئے گا. تو آئیدر اگر آپ سیم گھر میں ہیں یا آپ اپنا کوئی اپارٹمنٹ لینی ہے تو اس میں آپ نے لیز دیکھنی ہے, پھر اس لیز کو رجسٹر کروانا ہے اجاری. پھر ڈو مطلب جو بھی آپ کا ڈو اتصالات, جو بھی آپ کی ٹیلی کام ہے, پھر آپ کا دیوا, پھر آپ کا گیس, مطلب یہ
these are some things which are so basic but we miss it. और जब hurdles आते हैं ना तो फिर ये छोटी छोटी चीजें भी इतने बड़े hurdles लगते हैं ना. तो बच्चों फिर वीजास देखें, बच्चों को देखें, उनका एजुकेशन सिस्टम देखें, आप स्कूल में जाके बेनिफिशियरी देखें, बैंक अकाउंट्स देखें, घर देखें, घर की यूटिलिटीज देखें, and then of course you need to understand how you're going to. Because ये सारी चीज़ें ऑटो पे चल रही होती है ना, तो अब जब एज वुमेन हम डिपेंड करते हैं, आप वर्किंग वुमेन हो या ना हो, हाउस वाइफ हो, तो इट्स लाइक आपने अपने हस्बैंड के ऊपर बहुत सारी चीज़ें छोड़ दी होती हैं, आपके स्पाउस जो है ही इज़ हैंडलिंग एवरीथिंग. तो हमें यही नहीं पता होता, जैसे आपने बड़ी इंपॉर्टेंट बात की कि आपको यही नहीं बेसिक पता होता उनके डॉक्यूमेंट्स कहाँ हैं, बच्चों के पासपोर्ट्स कहाँ रखे हुए हैं, किस तरह हैं. सो Vaccination cards for minor kids, something as basic as that. So once, yeah. यू नो इवन जब डिस्प्यूटेड डाइवोर्सेस होती हैं तो ये टूल्स ऑफ कंट्रोल भी हो जाते हैं ना, यू नो सडनली आपके हस्बैंड के पास हैं एंड दे आर इन कंट्रोल. सो ये सारी चीज़ें तो जब सॉर्ट आउट हो गई, मुझे एक बहुत इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट के ऊपर एक्चुअली में ये पूछना है आपसे कि विल की क्या इम्पोर्टेंस है इन द यूएई, व्हाट टू डू अबाउट दैट. तो बेसिकली विल्स का सबसे इम्पोर्टेंट अंडरस्टैंड करना है कि जो नॉन मुस्लिम्स है ना, they can go ahead for wills at any point in time. उनके लिए उनके 100% assets will में उनकी wishes के मुताबिक distribute. Muslims 1/3 limit है wills की. हम सिर्फ 1/3 assets जो हैं वो wills के through bifurcate कर सकते हैं, unless एक process है to obtain कि जी हम दोनों heirs हैं, यानी what are heirs? अब फॉर एग्जाम्पल मेरे पेरेंट्स हैं, अब हम सारे बच्चे हैं, अगर गॉड फॉरबिड मेरे फादर मदर या किसी की एक अनफॉर्चुनेट सिचुएशन होती है तो सर्वाइविंग स्पाउस और बच्चे जो हैं फॉर एग्जाम्पल एयर्स बन जाते हैं, सक्सेसर्स बन जाते हैं, लाए और उनको इनहेरिटेंस मिलती है. जस्ट एज एन एग्जाम्पल, बहुत दफा सिचुएशन ऐसी हो सकती है, ख्वाहिश हो सकती है, यू मे वांट टू गिव समथिंग टू समवन बाय योर विशेस. तो फॉर मुस्लिम्स जो है ना बहुत लिमिट्स हैं, उसमें ये हैं कि हमें सबसे पहले ऑब्टेन करना होता है एक लेटर दैट आई गिव अप माय राइट फॉर अ पर्टिकुलर सक्सेशन अकॉर्डिंग टू शरिया लॉ. शरिया में एक सेट फॉर्मेट है, ये तो जनरल नॉलेज है सबकी कि शरिया में इस तरीके से बाइफिकेट हो. अगर इस तरीके से बाइफिकेट नहीं करना कोई भी वजह से, हमने ऐसे केसेस देखे हैं जहाँ कोई डिटर्मिनेशन होती है फैमिली में, कोई डिसेबिलिटी होती है, तो माँ बाप कहते हैं हमारे इस बच्चे को ज्यादा जाए, उसके लिए आपको सबसे पहले अपने सारे एयर से कंसेंट लेनी होती है. तो वो कंसेंट आ जाती है, वो कंसेंट रजिस्टर होती है, और रजिस्टर होने के साथ फिर एक और अपॉर्चुनिटी होती है कि आप एक दो और डॉक्यूमेंट्स बनाने होते हैं, फिर आप एक विल बनाते हैं. तो समटाइम्स फॉर मुस्लिम्स हम एक्चुअली विल रिकमेंड नहीं करते, हम उनको कहते हैं आप सक्सेशन प्लान देखिए. अब फॉर एग्जाम्पल स्टैंडर्ड अगर एक गाड़ी है या 2 गाड़ियां हैं, 1-2 बैंक अकाउंट्स हैं, एक घर है, ये आपके सारे एसेट्स हैं एक्सपैट कंट्री में, तो फिर हम उनको एडवाइस करते हैं कि मे बी आप गिफ्ट कर दें कुछ, बट गिफ्ट में भी गिफ्ट हैज टू बी ट्रांसफर्ड राइट नाउ. कंडीशनल गिफ्ट नहीं होता, यानी जब मेरी बच्ची 18 साल की होगी तो मैं उसको गिफ्ट करता हूँ. इट हैज टू बी ट्रांसफर्ड राइट नाउ और इट विल बी वैलिड. तो कुछ गिफ्ट की भी कंडीशन होती है. तो हम मुस्लिम्स को ये कहते हैं कि बजाय आप इतना लंबा प्रोसीजर करें, और मुझे रिसेंटली काफी ज्यादा इंक्वायरीज आ रही हैं एज मुस्लिम्स विल, तो उनको हम बहुत दफा एडवाइस करते हैं आपके लिए विल, लेटर ऑफ विशेस, फिर उसकी कंसेंट लेना, उसको रजिस्टर कराना, फिर सारे डॉक्यूमेंटेशन कंप्लीट करना ज्यादा कॉस्टली हो जाएगा बजाय इसके कि आप गिफ्ट कर दें. आपने एक जगह गिफ्ट कर दिया. कुछ लोगों को जिनके 2-3 एसेट्स होते हैं उनको हम एडवाइस करते हैं आप एक कंपनी खोल लें. वो कंपनी खोलने से ये होता है कि जब आप एक कंपनी खोलते हैं उसमें आप अपनी पूरी फैमिली को पार्टनर्स बना लेते हैं, व्हिच मींस कि कंपनी में सारी फैमिली पार्टनर्स है. उस कंपनी ने आपका घर ओन किया हुआ है, फॉर एग्जांपल, सो कहते हैं स्ट्रक्चरिंग, कॉर्पोरेट स्ट्रक्चरिंग. उस कंपनी ने आपका घर ओन किया हुआ है, वर्सेस फॉर एग्जांपल आपके वालिद ने आपके हस्बैंड ने ओन किया. अगर वालिद को या हस्बैंड को कुछ हो जाता है तो वो 1 पर्सन की ओनरशिप, फिर आप कोर्ट जाएंगे, आप सक्सेशन करेंगे, आप शरिया में आएंगे कि भाई हर तरह शरिया से वो डिस्ट्रीब्यूट होगा घर. बजाय इसके अगर आपने कंपनी बनाई होती तो वालिद या फिर आपके हस्बैंड ने अपनी मर्जी से सबको पार्टनरशिप दी होती, इसके इतने शेयर्स हैं, इसके इतने शेयर्स हैं,
اس کا مطلب وہ اس گھر پہ سب کی شیئر ہولڈنگ آ جاتی ہے. تو اسی ٹیکنیکل ٹرمینالوجی ہوگی لیکن ایک ایگزامپل ہے. نہیں سمجھ میں آ گئی ہے کلیئرلی. ایکچوئل میں یہی پوچھنے والی تھی کہ اوبویسلی یہاں پہ ہم جو ہے اگین میل جو ہیں اون کرتے ہیں بہت ساری چیزیں. فار ایگزامپل کسی کی پراپرٹی ہے یہاں پہ اور گھر لیا ہوا ہے جس طریقے سے, اور جو ہے وہ فیملی میں ڈسٹریبیوشن اس بندے کی ڈیتھ ہو جاتی ہے, آفٹر ڈیتھ خواتین رہ جاتی ہیں اونلی ان دس کنٹری. ہاؤ ڈو دے گیٹ the share of their property then? Because that's the problem. That's a problem. You have to go through the standard process. Share اگر ہوں تو husband and wife ہوں تو share. That's fine. That's fine. اب for example آپ نے سنا ہوگا joint ownership of property. اب میں اور آپ بھی jointly کر سکتے ہیں. تو یہ مسکنسیپشن ہے کہ اگر دو لوگ اٹھ کے jointly خرید سکتے ہیں تو فیملی کیوں نہیں خرید سکتی. یہ بہت مسکنسیپشن بنی ہوئی کہ فیملی پراپرٹی اون نہیں کر سکتی. کیوں نہیں کر سکتی؟ بلکہ اگر ایک پراپرٹی فیملی کے نام پہ ہے تو آٹومیٹکلی بائیفیکیشن ہوگی. تو یعنی کہ آپ اپنے بچوں کا نام بھی اس پراپرٹی میں ایڈ کروا سکتے ہیں ایز کو اونرز. اوکے, تو دیٹ از این ایزی. اور پٹ اپ اے کمپنی ہے ڈفرنٹ اسٹرکچرز. وائز لیگل سسٹم میں اٹس لاٹس آف کمپلیکیشنز اگر شریعہ کو فالو کر کے آپ. کمپلیکیشن تھوڑا پروسیس زیادہ ہے ول سے یا پھر سکسیشن پلان سے یا کمپنی سے یا جوائنٹ اونرشپ, ناٹ جوائنٹ بینک اکاؤنٹ. ٹرمینالوجی ایسے ہی لوگ کنفیوز کر سکتے ہیں. جوائنٹ اونرشپ سے پھر یہ کہ چیزیں ایزی ہو جاتی ہیں. سکسیشن پلاننگ ڈز ناٹ مین یو ول ناٹ گو ٹو کورٹ ٹو گیٹ یور سرٹیفکیٹ اینڈ گو تھرو دی پروسیس, بٹ اٹ میکس اٹ ایزیئر اینڈ لیس ٹائم. So how long does it take the entire court کا process ہو for example death کے بعد کسی کی ہے and you're trying to sort out your assets in the UAE? کووڈ سے پہلے زیادہ جلدی ہوتا تھا. اب ایوری تھنگ از آلسو ڈیجیٹل ورچوئل. اور ایک کنڈیشن یہ ہوتی ہے کہ آپ کو وٹنسز بھی لانے ہوتے ہیں. دوز وٹنسز ہیو ٹو ویریفائی کہ ہاں جی ہم ریکگنائز کرتے ہیں یہی لوگ ایئرز ہیں. تو پہلے یہ کنڈیشن ہوتی تھی, اب کووڈ میں کچھ چیزیں چینج بھی ہوئی ہیں. پہلے یہ کنڈیشن ہوتی تھی 2 male witnesses ideally to come at the same time. اگر different times ہیں تو پھر اور hearings دینی پڑتی تھی to confirm کہ یہی ایئرز ہیں. تو بہت لوگ, ہمارے پاس ایک کیس آیا تھا ایمریٹس کے پائلٹ, تو اب ان کے دوست بھی پائلٹس تھے. تو ایون دا وٹنسز کی فلائٹس اور ان کے اسکیڈولز دبئی میں کوآرڈینیٹ کرنے میں 4 مہینے لگ گئے. تو جسٹ این ایگزامپل. اب پروسیسز تھوڑے چینج ہو گئے ہیں, بٹ اٹ ول ٹیک اے بٹ مور ٹائم بیکاز ایوری تھنگ ڈیجیٹل اور اگین چینج آف پروسیسز. بٹ آنیسٹلی اگر انڈسپیوٹیڈ ہے اور کہیں کنٹینشن نہیں کوئی آتی, کوئی آبجیکشن نہیں آتی, آئی ایم نو ون ٹو سے بیکاز اگین یہ لوکلز ہینڈل کرتے ہیں. بٹ ویو سین کیسز بینگ ریزالوڈ بٹوین 4 to 8 months. Again, I am not, یہ disclaimer ہے بہت بڑا legal. I am not a lawyer in terms of appearing before the court. وہ صرف locals جا سکتے ہیں. But of course, I'm a legal consultant, so we've had cases جو ہم نے observe کی. Why this is important? Because جب آپ ایک تو ڈیتھ ہو گئی ہو فار ایگزامپل کہ ہم بات کر رہے ہیں, دین یو ٹرائنگ ٹو اسٹے ان دس کنٹری, سو یو ہیو ٹو مینٹلی بی ریڈی فار کہ اوکے اتنا ٹائم لگ سکتا ہے ٹو سارٹ آؤٹ دا میٹرز. سو دیٹ از 2 to 3 months میں بھی ہو جاتا ہے. ہم نے ریسنٹلی ایک سچویشن دیکھی تھی جو ود ان 1 to 2 months ان کے سرٹیفکیٹ آ گئے, بٹ اس میں کچھ تھا نہیں. ویری بیسک, ویری سمپل, اور انہوں نے یہاں رہنا نہیں تھا, انہوں نے باہر کی کنٹری میں جانا تھا. تو بجائے اس کی کہ جی یہاں پہ بائیفرکیٹ ہوں سارے ایسٹ, ان کا سکسیشن سرٹیفکیٹ آیا, انہوں نے کہا یہ سیل کر دیں, یہ سیل کر دیں. میں نے ریپ اپ کر کے اپنے ملک واپس میں. تو 2 to 4 months کے بھی ایزی میٹرز ہوتے ہیں, بٹ ہمارے پاس ایک اور کیس چل رہا ہے, اس کو 5 months ہو گئے. So it depends basically. So Binish, before just winding up, ایک انفارمیشن ہے which if you want I can share. ایک اور ہم لوگ انڈرسٹینڈ نہیں کرتے کہ جب ایئرز ہیں نا سارے, اگر وہ آپس میں ڈیسائیڈ کر لیتے ہیں کہ ایک ایسٹ کس کو جا رہا ہے اور ایک ایسٹ کس کو جا رہا ہے, تو پھر you can do a settlement agreement and submit it in the court. تو court will recognize that. پھر court for example اگر دبئی میں ہے تو court دبئی لینڈ ڈپارٹمنٹ کو ایک آرڈر دے گا کہ جی چائلڈ اے کو آپ ایسٹ دے دیں, سینٹرل بینک کو آرڈر کرے گا چائلڈ بی کو آپ بینک اکاؤنٹ دے دیں. اگر انہوں نے آپس میں اگری کر لیا تو ایک سیٹلمنٹ ہوتی ہے جو آپ سبمٹ کرتے ہیں. Once you submit that settlement, it's recognized. So میں نے ایک اور یہ بھی چیز سنی ہوئی ہے جسٹ بیفور وی وائنڈ اپ, لاسٹ کویسچن آن دس تھنگ, کہ اکاؤنٹس بھی جو ہیں وہ فریز ہو جاتے ہیں اور امیڈیٹلی اپون ڈیتھ. تو ایک تو وہ بینکس کو کس طرح جو ہے وہ الرٹ پہنچتا ہے کہ کسی کی ڈیتھ ہو گئی ہے فوراً, اور اس کیس میں I'll give you an example. There was someone I knew actually. So
ان کے ہسبینڈ کی ڈیتھ ہو گئی اینڈ دا سیم تھنگ ہیپن. دا وومن ہیڈ نو آئیڈیا ایٹ آل. ان کو کچھ نہیں پتہ تھا کہ یو اے میں نئی آئی ہوئی تھیں, کیا کرنا ہے. چھوٹے چھوٹے بچے تھے ان کے, اور ان کی کمپنی جو تھی انہوں نے بھی پیسے دینے سے انکار کر دیا جہاں وہ کام کرتے تھے. سڈن ڈیتھ تھی, اور بینکس نے بھی ان کے اکاؤنٹ فریز کر دیے. وہ خاتون کے پاس کچھ بھی نہیں تھا, کوئی پیسے نہیں تھے. شی واز ٹوٹلی ڈپینڈنٹ. پھر جو ہے وہ پاکستان سے بھی کچھ رائٹس ڈیمانڈ کرنے والے لوگ آ گئے, ہر کوئی آ گیا. ان کی بڑی بری حالت تھی. سو فار ویمن ان دس سچویشن میں اب ذرا بتائیے واٹ شوڈ دے ڈو امیڈیٹلی. اگر بینک میں ہم پیسے نہ رکھیں کیا؟ میں آپ کو امیڈیٹلی بتاتی ہوں, جوائنٹ اکاؤنٹس نہ رکھیں پلیز. سب سے پہلا جو میں نے ڈاکیومنٹ کا بتایا تھا نا, دوسری چیز پلیز جوائن, یہ میں نے پہلے بھی بتایا تھا, جو آپ نے اکاؤنٹ سیپریٹ رکھی. بیکاز ایک اگین انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے کہ جوائنٹ اکاؤنٹ ہے, اور ایک انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے کہ میرا اکاؤنٹ ہے اور میں نے اتھارٹی دی ہوئی ہے. دیٹ از اسٹل فائن. اونرشپ آف اکاؤنٹ جو ہے نا وہ ایک بندے کے نام پر ہونی چاہیے, تاکہ اگر کسی کو کچھ ہوتا ہے تو ایک ہی اکاؤنٹ فریز ہو. اکاؤنٹ بالکل فریز ہوتا ہے. کیسے پتا چلتا ہے؟ آفن آپ کی آفس جو ہے وہ انفارم کرتا ہے بینک کو, کیونکہ ریگولر سیلری ٹرانسفر ہوتی ہے نا, ان کا اپنا WPS کا سسٹم ہوتا ہے. ایک ہی آپشن ہوتی ہے. دوسرا اگر میڈیکل کریٹیکل النس ہوتی ہے تو ہاسپٹل کرتے ہیں. تو یہ بیکاز ان کا سارا سسٹم انٹر کنیکٹڈ ہے, تو ان کو انفارمیشن تو آف کورس دیٹس اے گڈ تھنگ آلسو کہ سسٹم اتنا انٹر کنیکٹڈ ہے دیٹ دے فائنڈ آؤٹ. بٹ اس میں کیا کرنا چاہیے تھا کہ آپ کو اکاؤنٹ سیپریٹ رکھنا چاہیے تھا, پہلی چیز. دوسری چیز, اگر آپ کے پاس پاور آف اٹرنی ہوتی اور اگر فار ایگزامپل ہسبینڈ بیمار ہوتے تو ڈیورنگ دیٹ ٹائم ود دا ہسبینڈ کنسینٹ آپ ودرا کر کے گھر میں کچھ کیش رکھ سکتی ہیں. تیسری چیز یہ جو گریچوٹی ہے which is end of service benefits of your husband, know that you have a legal right under the civil law to claim it from the office. That means آپ کو کہیں جانے کی ضرورت نہیں. You just need to prove you're the wife. Often پتا ہوتا ہے offices. You go there, you give them the bank account, they are obliged to give you that money. وہ immediate cash. Once you get that, پھر کچھ insurances ہیں. Insurance check کریں کہاں پہ, insurance policies کیا ہیں, وہ دیکھیے. And then of course you need to understand کہ court ہے, succession ہے, وہ process آپ کا چلے گا. But immediately آپ نے یہ ساری چیزیں. تو اگر یہ جو اکاؤنٹ فریز ہو گیا ہے تو اس کا لانگ میں اگر آئی ایم ناٹ شیور کہ اگر آپ کو یہ پروسیس پتہ ہو کہ نہیں, تو ان دا اینڈ ہاؤ وٹ ڈز شی ڈو ٹو گیٹ دا money? So in the end, basically what she has to do is she has to go to court, she has to get a succession certificate from the court, then she has to get, so if I'm not wrong, Arabic mein hasr arth kehte hain, and then you have to get an alam sharia, which is bifurcation of the asset, ki itne asset iske hain. Jab wo recognition by court aa jati hai na, so then court sends an order to the bank, central bank ko, not individual banks, Mashreq, Emirates, no, central bank ko, کہ اس کی ڈیتھ ہو گئی تھی, یہ ریکگنائزڈ ایئر ہے, یہ ہمارا کورٹ آرڈر ہے, ان کے نام پہ آپ ٹرانسفر کریں. اس پوائنٹ میں آپ کو کہہ رہی تھی کہ اگر آپ اس میں ایئر سیٹلمنٹ کرنا چاہتے ہیں, بجائے اس کے کہ فار ایگزامپل کورٹ سے آرڈر جائے کہ شریعہ کے مطابق آپ ڈیوائڈ کریں, تو اگر سب نے آپس میں سیٹلمنٹ کر لی ہے اور وہ سیٹلمنٹ اگریمنٹ سبمٹ کر دی اور جج نے ایکسیپٹ کر لی ہے, تو کورٹ آرڈر جائے گا اتھارٹیز کو کہ آپ ان کی اس سیٹلمنٹ کے مطابق ڈیوائڈ کر دیں, کیونکہ ہر ٹرانسفر پہ بھی تو پیسے لگتے ہیں. صحیح. So might as well utilize that situation and then do a settlement and avoid extra transfer fees at a later stage. So I think best یہی ہے کہ آپس میں جو ہے وہ ہی سیٹلمنٹ کر لیے جائیں. It's easier sorting out that. تو do you think there is anything else جو کہ viewers اور listeners کو جو ہے it's going to be beneficial for them UAE law کے حساب سے, اور I think ہم نے roughly جو ہے ہر چیز کور کر لیا. Awareness, especially in the times of today. Unfortunately, اس وقت ہر گھر میں کوئی نہ کوئی situation, which means please, this is the time, do not close your screens, laptop, mobile, but actually read up more, research more, talk to people. By discussing, by talking, nothing goes off anyone, it's only added on. Awareness, and then take the steps that you think is power, journey, documents, bank account. These steps mein you don't need to really spend a lot of money, right? یہ اسٹیپ اسٹاپ کر کے رکھ سکتے ہیں گھر میں, سیپریٹ بینک اکاؤنٹ, سیپریٹ اتھارٹیز. بہت دفعہ ہم نے یہ دیکھا ہے ڈیتھ ہو جاتی ہے اور وائف کو پاسورڈ بھی نہیں پتا ہوتا. میں تو آفن ایڈوائز کرتی ہوں کہ پلیز کیپ این ایکسل شیٹ آف دا پاسورڈ ود ان یور ہاؤس. بینک کا کیا پاسورڈ ہے, کچھ اکاؤنٹس ہیں ان کے کیا پاسورڈ ہیں, پالیسیز, انشورنس پالیسیز, ان کی کیا پاسورڈ.
ऑफन बच्चों को भी आई थिंक बताने चाहिए बिकॉज या एक डॉक्यूमेंट घर में रख लें. दैट डॉक्यूमेंट यू कैन ऑलवेज टेल योर किड्स और फैमिली कि जब कुछ हुआ तो ये डॉक्यूमेंट एक्सेस कर लें. उस डॉक्यूमेंट में आपके पासवर्ड होंगे. समथिंग एज बेसिक. ऑनलाइन बैंकिंग का एक्सेस ही नहीं होता. सच्ची बात कह रही हैं बिल्कुल. आई थिंक वी हैव टू कम आउट ऑफ आवर शेल्स ऑल्सो. ख़वातीन जो डिपेंडेंट बहुत ज़्यादा होती हैं ऑन हस्बैंड्स, थोड़ा सा प्रोएक्टिव भी होने की ज़रूरत है. होम कंट्री में जाके डिपेंडेंट होएं, नॉट ऑनेस्टली. यू कैन नॉट अफोर्ड टू बी. सच्ची बात है. ठीक है, थैंक यू सो मच बिनिश. आई थिंक हमने शॉर्ट टाइम में बहुत सारा कुछ कवर किया है एंड आई एम जस्ट होपिंग कि जो है लिसनर्स व्यूअर्स जो हैं वो कुछ ना कुछ लर्न करके उठेंगे फ्रॉम दिस. अगेन थैंक यू सो मच. और आप लोगों के लिए अगेन आप लोगों ने ये हमारी कॉन्वर्जेसन सुनी है एंड मैं उम्मीद करती हूँ कि जिस तरह बेनिश ने बताया है विल फॉलो ऑल दोज स्टेप्स और बेसिक्स अपने जो हैं हम ठीक कर लें और मोर अवेयर रहें. ऐसी बहुत सारी कहानियों के साथ आइंदा तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़.